ऐसा हो जाएगा, वैसा हो जाएगा, ऐसा होने को है, ऐसा तो हो के रहेगा। अवाम उठने का नाम नहीं ले रही। अवाम जिसके लिए भी उठते हैं हर एक ने दगा दिया। ताकत का सरचश्मा अपने आप को ना कहलवाए तो ज्यादा बेहतर कि मुझे इस केस से अलग कर दिया जाए। यहां पे भी बारीक खेलने की कोशिश की, वो केस गए हार। पहले बेनिफिशियरी कौन? इमरान खान, उसमें वो कामयाब हो गए। चीजें तेजी से तब्दील होती दिखाई देंगी, ना हुए तो इनके हक में बुरा होता दिखाई दे। दो ऐसे अशखास खड़े थे जिनमें से एक साबिक कौमी असेंबली का स्पीकर था और एक मौजूदा अपोजिशन लीडर था। उनके सामने खड़े होने वाला एक एसएचओ उनसे इस तरह से मुखातिब था कि जैसे वो उसके मोहल्ले के कमीन हुआ करते हैं। वो उससे बहसो मुबाहिसे में थे कि ये चीजें हमारी हैं, हमको लेके जाने की इजाजत दी जाए। वो आगे से मुसर था कि ये चीजें यहां से नहीं जा सकती। तो इससे यह पता चलता है कि हम जो समझते हैं कि हम महफूज हैं या हमारी बात कोई सुनने वाला है, अगर इनकी सुनने वाला कोई नहीं है तो हमारी कौन सुनेगा। आप सब पर सलामती हो, मैं यासिर रशीद हूं और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जलसे का मकाम तब्दील हुआ। तब्दील होते वक्त जो सारी चीजें मद्देनजर रखी गई वो पहले हुकूमत की तरफ से रखी गई, इधर ना दें उधर दे दें। उसके बाद मौजूदा सूरत हाल में जब जगह तब्दील कर दी गई तो पता ये चला कि वो जगह तब्दील करने पे जो चीजें वहां पे नस्ब की जानी है, जो सामान वहां से लेके जाना है, वो जिस ट्रक के ऊपर सवार था उसको जाने की इजाजत नहीं है। भाई साहब, ये नहीं जा सकता यहां से, ये कैसे जाएगा? अब उस पे आप ये सोच लें, आप जो समझते हैं कि ऐसा हो जाएगा, वैसा हो जाएगा, ऐसा होने को है, ऐसा तो हो के रहेगा, किसकी हिम्मत है और किसकी जरूरत है कि ऐसा ना हो? तो वो खाम ख्याली के अंदर इस वक्त मौजूद है, क्योंकि यहां पर ताकत का सरचश्मा जो है वो अगर अवाम है ना, तो अवाम उठने का नाम नहीं ले रही। ये हम सिर्फ बयानिए के तौर पे बना सकते हैं कि ताकत का सरचश्मा अवाम। अवाम तो मरी पड़ी है, अवाम को कौन उठाएगा? अवाम उठने को तैयार ही नहीं। अवाम किसके लिए उठेंगे? अवाम जिसके लिए भी उठते हैं हर एक ने दगा दिया। किसके लिए उठेंगे? अवाम मुर्दार हो चुकी है। तो जब वो हो चुकी है तो फिर वो ताकत का सरचश्मा अपने आप को ना कहलवाए तो ज्यादा बेहतर है। यही अच्छा है कि जब आप खुद तब्दीली लाने के ख्वाह नहीं है, और अगर आप तब्दीली लाने के ख्वाह हैं तो उठने की हिम्मत नहीं है, तो जब आप इतनी कसम पुरसी के अंदर जिंदगी गुजार रहे हैं और उसके ऊपर आपने आलसी और काहिली को भी मुसल्लत किया हुआ है, तो फिर आप तब्दीली की बातें ना करें। फिर आप ये ना बातें करें कि मुल्क के अंदर बेहतरी आएगी, ये जाएंगे तो बेहतरी आएगी, वो आएगा तो बेहतरी आएगी। फिर ये बातें आपके बस की नहीं। आपके बस की बातें तब हो सकती थी कि जब आपके पास एक नैरेटिव मौजूद है और उसी नैरेटिव की बुनियाद के ऊपर आपकी जिद्दोजहद होती। आप इस्तिकलाल के जरिए खड़े हो सकते, आप लोगों को बता सकते, आप अपने लिए कोई नया माहौल पैदा कर सकते। वो आप में नहीं है। तो जब तक नहीं है तो तब तक ये बातें जो हैं वो आपकी कारगर साबित नहीं होने वाली कि ताकत का सरचश्मा अवाम है। तो ताकत का सरचश्मा कौन होगा फिर? ताकत का सरचश्मा वही होगा जो मोहल्ले का एसएचओ होगा, वो वही होगा जो तहसीलदार होगा, वो वही होगा जो नाजिम होगा, वो वही होगा जो सेक्रेटरी होगा, वो वही होगा जो किसी इदारे का सरबराह होगा, वो वही होगा जो एमपीए होगा, जो एमएनए होगा, जो पार्लियामेंट का हिस्सा होगा या फिर किसी भी मजबूत इदारे का हिस्सा होगा। तो फिर ताकत का सरचश्मा वही है, क्योंकि आप ताकत अपने अंदर पैदा करना ही नहीं चाहते। आप मखमसे का शिकार है। मैं अक्सर औकात कहता हूं कि आपको नहीं मालूम, आपको कभी कभार मालूम होता है कि ये ऐसा होना चाहिए, लेकिन आप वैसा करने के लिए अपना किरदार अदा करने के ख्वाह नहीं होते। आप मसीहा के इंतजार में हैं। तो वो मसीहा सिर्फ उसी के लिए आता है जो हीला करना चाहे, जो वसीला बनना चाहे। वसीला बनो, हीला करो, तो फिर कोई मसीहा आएगा। कि घर बैठे तुम्हारी चूंचों के अंदर दाना पहुंचाया जाए, तो वो माएं जो है वो एक अरसे तक ही तुम्हारी चूंचों में दाना पहुंचा सकती हैं। उसके बाद तुम्हें खुद पर फैलाना पड़ते हैं और उड़ने की ताकत अपने अंदर पैदा करना पड़ती है, लेकिन वो तुम नहीं करना चाहते। अभी मजे की एक बात, ये एक सुनिए केस जो दायर किया गया इमरान खान साहब की तरफ से। वो केस ये है कि 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस की समात हुई आज अडयाला जेल के अंदर। उसी समात में बानिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने नैब तरामीम फैसले के बाद 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस में बर्रियत की दरखास्त दायर की, यानी कि मुझे इस केस से अलग कर दिया जाए। उनकी तरफ से उनके वकील ने नैब तरामीम के फैसले के बाद ये दरखास्त जो है वो दायर की है। नैब तरामीम का फैसला कल आया था
اور نیب ترامیم کے فیصلے کو کالعدم قرار دینے کی درخواست عمران خان نے دائر کی ہوئی تھی. لیکن آج عمران خان کے وکیل نے کہا کہ سوال یہ ہے کہ نیب ترامیم کے بعد احتساب عدالت کا اس کیس میں دائرہ اختیار بنتا ہے یا نہیں. نیب پروسیکیوٹر نے کہا کہ اگر عدالت کا اس کیس میں دائرہ اختیار ہے تو پھر بریت کی درخواست سنی جا سکتی ہے، جس پر وکیل بانی پی ٹی آئی نے کہا کہ ہم نے عدالت کے دائرہ اختیار کو چیلنج نہیں کیا. عدالت کے دائرہ اختیار کا فیصلہ کرنا وہ عدالت کی ثوابدید ہے. احتساب عدالت نے یعنی یہاں پہ بھی باریک کھیلنے کی کوشش کی. احتساب عدالت نے بانی پی ٹی آئی کی درخواست بریت پر سماعت 10 ستمبر تک ملتوی کر دی. اب 10 ستمبر کو پتا چلے گا کہ کیا وہ اس سے بری ہو چکے ہیں یا نہیں ہوئے. ترامیم کا عدم قرار دینے سے متعلق عمران خان نے درخواست دی تھی سپریم کورٹ میں، اسے مسترد کر دیا. وفاقی اور صوبائی حکومتوں کی انٹرا کورٹ اپیلوں کو منظور کر لیا اور نیب ترامیم کو بحال کر دیا. تفصیلی فیصلے میں کہا گیا کہ عمران خان جو ہیں وہ عدالت کو مطمئن نہیں کر سکے کہ انہیں کالعدم کیوں قرار دیں. اب دیکھیں وہ کیس گئے ہار، انہوں نے کہا جی کہ یہ اپنے لیے سارا کچھ کرنا چاہتے ہیں، لیکن اس کے پہلے بینیفیشری کون؟ عمران خان. بیرسٹر گوہر نے کہا کہ عدالتی فیصلے کے بانی پی ٹی آئی کو 2 فائدے ہوئے. ایک یہ کہ عمران خان کے خلاف دوسرا توشہ خانہ کیس نہیں چل سکتا. دوسرا یہ کہ عدالتی فیصلے کے بعد 190 ملین پاؤنڈ کیس بھی احتساب عدالت کے دائرہ اختیار سے باہر چلا گیا. اب یہاں پہ وہ جو گنجل پڑے ہوئے ہیں ان کو سمجھنے کی ضرورت ہے. وہ یہ ہے کہ یہی حکومت، یہی لوگ یہ نیب ترامیم کرتے ہیں، ان میں کچھ تبدیلیاں لاتے ہیں قوانین کے اندر اور اس کو انڈورس کر دیتے ہیں. اس کے خلاف یعنی اس میں کیا ہوتا ہے کہ ایک ہی قسم کے مزید کیسز نہیں بن سکتے. اس میں کیا ہوتا ہے کہ اتنے کا دائرہ اختیار نیب کے پاس ہے، اس کے بعد کا دائرہ اختیار نیب کے پاس، اس کے علاوہ نیب کا دائرہ اختیار نہیں ہے. اب یہ ساری چیزیں کرتے ہیں. اسی طرح کے کیسز عمران خان کے اوپر بنے بھی ہوئے ہیں. وہ کس نے بنائے؟ اسی حکومت کے ہوتے ہوئے بنے. اسی حکومت کے ہوتے کیسز بھی بنے، اسی حکومت کے ہوتے اس میں ترامیم بھی ہوئی. اس کے پیچھے کی منطق یہ الگ ہے کہ ان کے اپنے کیسز وہ اپنے ختم کروانا چاہتے تھے، لیکن اس میں یہ بننے کے بعد وہ تو پہلے ان کے ختم ہو چکے تھے، وہ مستقبل کا سوچ رہے تھے. حال کے اندر تو عمران خان پھنسا ہوا ہے، تو عمران خان حال کے اندر پھنسا ہے، ترامیم بھی یہی کر رہے ہیں، ریلیف بھی اس کو ہی ملنا. پہلا بینیفیشری ریلیف کے طور پہ عمران خان تھا، وہ اٹھا عدالت چلا گیا. عدالت جا کے کہا بھائی باپ یہ بہت غلط کیا. عدالت نے کہا بھائی صاحب اس میں تو آپ کو سب سے پہلے ریلیف ملنا. جواباً وہ یہ کہتے ہیں. اب یہ دیکھیں کہ یہ بھی ان کی طرف سے ایک پتہ استعمال کیا گیا تھا. جواباً وہ کہتے ہیں کہ مجھے اپنی نہیں پوری قوم کی ہے کہ جو قانون بننا ہے وہ ایک کے لیے نہیں بلکہ سب کے لیے بننا چاہیے، سب کو ایک نظر سے دیکھنا چاہیے، تو اس لیے میں سب کے لیے یہاں پہ آؤں. عدالت نے کہا نہیں، آپ کی یہ بات نہیں مانی جائے گی. عدالت نے ان کی بات کو اڑا دیا اور نیب ترامیم کو بحال کر دیا. اچھا انہوں نے کہا جی بحال ہو گئی، ٹھیک ہے بحال ہو گئی ہیں تو پھر دیں ہمیں ریلیف. اب اس پہ یہ نہیں طریقہ اپنایا کہ نہیں جی ہم تو اس پہ ریلیف نہیں مانگیں گے، ہم تو جو فیصلہ بنتا ہے ہم اسی فیصلے کے مطابق دیکھیں گے، ہم اپنا کیس پورا لڑیں گے. اب آ کے وہ یہ آ گئے، انہوں نے کہا کہ اگر یہ ہو گیا تو ہم کہیں گے دیکھیں جی خان صاحب نے ایک بیانیہ اپنایا تھا اور خان صاحب اس بیانیے میں اپنے آپ کو بھی رگڑوا گئے لیکن وہ کھڑے ہیں. اب دوسری طرف ٹھیک ہے وہ بیانیہ نہیں بنا تو پھر اس کیس میں سے نکال دیں. دونوں صورتوں میں فائدہ ٹیکنیکلٹی کے طور کے اوپر پاکستان تحریک انصاف یا عمران خان کو ہوا. اب یہ جو باریک کام کھیلا گیا اس کے نتائج 10 ستمبر کو کیا دیکھنے کو ملیں گے، اور اس سے پہلے کل کا جلسہ کس حد تک امپیکٹ ڈالے گا کہ جس کے لیے لوگ پہنچ چکے ہیں، تیاری پوری ہو چکی ہے، سارا کچھ وہاں پہ ہے. بہت سارے لوگ جو ہیں وہ کل کو جائیں گے، لیکن کہا یہ جا رہا ہے پاکستان تحریک انصاف کے رہنما کلیم کرتے ہیں کہ 70% ہمارے جو لوگ ہیں وہ وہاں پر موجود ہیں، صرف 30% باقی ہوں گے. اب یہ جو کل کے جلسے میں انہوں نے اپنے بیانیے کو، نیریٹو کو، اس کے علاوہ جو بھی اقدامات اٹھانے ہیں، سمبولکلی جو پیغامات دینے ہیں، اس میں وہ کامیاب ہو گئے تو پھر چیزیں تیزی سے تبدیل ہوتی دکھائی دیں گی. نہ ہوئے تو ان کے حق میں برا ہوتا دکھائی دے گا. مجھے دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد.